जजेस के हेठ ऊपर 2 इस्तीफे आ गए हैं। हमारा अदलिया का निज़ाम कैसा है राणा साहब कि जो बड़े बड़े जजेस हैं जिन्होंने चीफ जस्टिस बनना था उन्होंने भी इस्तीफा दे दिया। क्या वजह है कि इनके करप्शन के क्यों इल्जामात लग रहे हैं दोनों पे? जी राणा साहब। जी बिल्कुल, आपका बहुत सवाल अहम है। हालिया हालात के तकाजा के मुताबिक कि पाकिस्तान की तारीख में ये जो है ना, एक पहली दफ़ा आपके सामने एक नई जो है ना स्टोरी क्रिएट हुई है कि एक आला तरीन जो है ना सुप्रीम कोर्ट जो है उसके आला तरीन जो है ना सीनियर मोस्ट जजेस जो है ना वो मुस्तफ़ी हो रहे हैं। तो इसमें आपको मैं एक और बात बता दूं, बाद हल्कों का ये शुनीद है, वो कह रहे हैं अभी मजीद और इस्तीफे आएंगे। तो वजह क्या बनी? हमारा मुआशरा ही ऐसा हो गया कि जिन्होंने इंसाफ दिलवाना है उन्हीं के ऊपर इल्जामात, हम उनको मुजरम तो नहीं कहेंगे, उन्हीं के ऊपर इल्जामात आ रहे हैं और वो अपनी कुर्सियां छोड़ रहे हैं, इस्तीफा दे रहे हैं। उन्होंने तो इंसाफ करना है। काजी बनते हुए बड़ी मेहनत करनी पड़ती है। काजी की अहमियत है इस्लाम में, हमारे दीन में, हमारे मुल्क में। तो क्या वजह है कि काजी को इस्तीफा देना पड़ा? जैसा कि आपको इल्म है, जुडिशल काउंसिल में उनके खिलाफ जो है ना वो शिकायत चल रही थी, जिसकी वजह से उनको उधर सामना करना पड़ा था अपने इल्ज़ामात का। लेकिन जो जुडिशल काउंसिल है उसका जो है ना ये था, उन्होंने ये नोट दिया है कि इनका ये मुतालबा था कि पहले हमें इल्ज़ामात जो है ना वो हमारे एक्सपोज किए जाएँ, हमें बताए जाएँ कि क्या इल्ज़ामात हैं हम पे। फिर उनको इल्ज़ामात भी उनको मुहैया किए गए हैं, उनका जवाब का मौका भी दिया गया, उनके वकला भी पेश होते रहे हैं। लेकिन वो कह रहे हैं कि इन्होंने, हमें नहीं था मालूम कि इन्होंने इस तरह करना है, कि इन्होंने बिल्कुल इस्तीफ़ा ही, इससे दस्तबरदारी इख्तियार कर लेनी है। तो दूसरा मैं एक आपको और बात बता दूं, ये 2023 में एक जुडिशल काउंसिल में एक जो है ना जस्टिस सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस साकिब निसार साहब हैं, उनके साथ भी इसी तरह की जो है ना शिकायत आई थी, लेकिन वो उसका फैसला नहीं हो पाया। वो इसी तरह ही रह गई थी कि जो उसमें जो 2023 में फैसला हुआ था उसमें कहा गया था कि अगर कोई जज मुस्तफ़ी हो जाता है, अपने ओहदे से दस्तबरदार हो जाता है, तो उसके खिलाफ कार्रवाई नहीं होगी। तो इसलिए अब वो फिल वक्त वो मुस्तफ़ी हो गए हैं, तो वो कार्रवाई रुक गई है। लेकिन जुडिशल काउंसिल ने कहा है कि हम उसकी राय देंगे ज़रूर, जो इल्ज़ामात इन पे लगाए गए हैं उसकी राय हम ज़रूर देंगे। बहुत शुक्रिया आपका। मैं अब जब चलता हूँ जट्टा साहब के पास, पता करूंगा सियासी हालात क्या देख रहे हैं। इंतखाब को 1 महीना रह गया है, बल्ले का निशान अभी नहीं मिला। क्या देखते हैं, क्या कहेंगे, क्या मशवरा है आपका? जी अस्सलाम वालेकुम। बेसिकली इनका जो अभी पॉइंट था बड़ा वैलिड था। प्रॉब्लम है कि हमारी जो सोसाइटी है सारी की सारी वो मिन हैसल कौम, हम सारे करप्ट हैं, और पता नहीं कोई जीन्स का इशू है या हमारी तरबियत के मसाइल हैं। यानी आप देखें कि इतनी मसाजिद हैं, इतने हमारे जो मजहबी मदरसे और सब कुछ है, लेकिन उन तालीमात में जो दुनिया की सबसे बेहतरीन तालीम है, और ये हमारा क्लेम है कि ये यूनिवर्सल है और ये सच्चाई है और यही रहती दुनिया तक, जो दुनिया खुदा का पैगाम है वो यही है। तो उसके बावजूद भी अमल से जिंदगी बनती है, जन्नत भी जहन्नम भी। ये खाकी अपनी फितरत में ना नूरी है ना नारी है। प्रॉब्लम हमारा ये है कि हमारे कौल और फेल में बहुत गैप है। हम बातें बड़ी अच्छी करते हैं, लेकिन आप इन जजेस को देख लीजिए, जब वहां बैठे होते हैं, अभी जो मौजूदा चीफ जस्टिस साहब हैं, उन्होंने बहुत अपने आप को किया है, और वो मैं समझता हूँ कि वो उनकी आहिस्ता आहिस्ता जो उन्होंने मास्क था, और कुछ ग्रुप ने उनको बहुत ज्यादा कहते थे जी ये बहुत आइन पसंद और कानून पसंद जज हैं। लेकिन बात यह है कि को बाय एंड लार्ज बहुत सेल्फ रिस्पेक्ट का ख्याल रखना चाहिए और दूसरों की सेल्फ रिस्पेक्ट का भी ख्याल रखना चाहिए। और आपका काम ये होना चाहिए कि जज कहते हैं वो अपने जजमेंट के थ्रू बोलते हैं, और उनका ये काम नहीं है कि क्लाइंट की या वकील की तस्दीक करें।
اور اس کے علاوہ کہ وہاں خود ہی دلیلیں دے کے وکیل بن جائیں کہ جو ان کا اپنا پوائنٹ آف ویو ہے وہ سب پہ امپوز کرے اپنے ایک خاص ایجنڈا کے تحت، خاص لوگوں کو فیور کرنے کے لیے اور کچھ خاص لوگوں کے ساتھ بغض کی وجہ سے آپ کا جو کنڈکٹ ہے وہ کمنگ آف اے جج ہو جائے. تو اس لیے یہی پرابلم ہے ہماری اسٹیٹ انسٹیٹیوشنز کا بھی، جس میں الیکشن کمیشن ہے، چیف الیکشن کمشنر ہے، اس میں ہمارے ادارے ہیں، بہت ساری کمیاں ہیں، ایون ہماری پارلیمنٹ اور عدلیہ کا حال تو آپ کے سامنے ہے. یعنی ایک جج جو چیف جسٹس بننے والا تھا کچھ عرصہ، اور اس کو اب پرابلم ہمارا کیا ہو گیا ہے کہ ہم نے سسٹم اس طرح کا کر دیا ہے کہ کوئی بھی وہ بے شک صحیح ہو یا ملزم ہو، وہ کیونکہ ہمارا نظام اس طرح کا ہے کہ یہاں پہ ان لوگوں کا احتساب ہوتا ہے جو طاقتور لوگ ان کے لیفٹ پہ آ جاتے ہیں، یعنی وہ ان کے ساتھ الائن نہیں رہتے. جب ان کے ساتھ ان کی بات مانتے رہتے ہیں، الائن رہتے ہیں، تو اور وہ کرتے بھی یہ ہیں کہ وہ لوگوں کے اور ان لوگوں کے خاص طور پر جو کرپٹ ہوتے ہیں ان کو پروموٹ کر کے اوپر رکھتے ہیں تاکہ کل کو اگر وہ ہماری مرضی نہ مانے، اس سے ڈیویٹ ہونے لگیں تو ان کی فائلز دکھائیں اور ان کا احتساب کریں اور ان کو کہیں کہ اوکے یو آر ناٹ گوئنگ ٹو فالو آور لائن، تو پھر آپ کا انجام یہ ہوگا. تو یہ ہے میرا انالیسس کہ ہماری جو قوم کا گراوٹ کا شکار ہے ہر لحاظ سے، سیاسی، اخلاقی، مطلب ملک میں معاشی، کوئی بھی آپ دیکھ لیں دائرہ جو ایک سماجی دائرہ ہے، اس میں ہم بہت ہی دنیا کی قوموں میں پیچھے جا رہے ہیں. اس کا 1 منٹ ہے ہمارے پاس، اس کا حل بتائیے گا. ویسے تو ہمارے سپاہ سالار ہیں، جا رہے ہیں اداروں میں، اس کا افتتاح کر رہے ہیں، سنگ بنیاد رکھ رہے ہیں، دنیا میں تصاویر دکھا رہے ہیں کہ ہم بہت ہی مہذب اور ترقی یافتہ قوم اور ملک ہیں. تو لیکن ہمارا حال یہ انصاف کا حال تو آپ نے بتا دیا، اخباریں بتا رہی ہیں. اس کا حل کیا ہے؟ 1 منٹ ہے آپ کے پاس، پھر ہمارا پروگرام ختم ہونے کو ہے. جی، اس کا حل یہ ہے کہ جو ہمارا استحکام پاکستان رجسٹرڈ جرمنی ہے، اس کا ہم نے یہی اس کا حل سلوشن دیا ہے کہ سب سے پہلے تقسیم کو ختم کرنا ہوگا. اچھا، مذہب کی بنیاد پہ، ریجن کی بنیاد پہ، کیونکہ قوم کو تقسیم کیا ہوا ہے. ہم نے اپنے مفاد پرست گروپ بنائے ہیں، پارٹیاں ہیں تو وہ بھی اسی طرح سے ہیں. وہ ملکی مفاد بعد میں دیکھتی ہیں، پہلے اپنا مفاد اور اپنی سیاسی مفاد دیکھتے ہیں. یہ چیزیں ختم ہونی چاہیے اور ایک قوم بنے اور میرٹ پہ ساری چیزیں ہوں اور انصاف کا بول بالا ہو. اور سب سے فائنل بات یہی ہے کہ دنیا میں ہم نے کوئی نیا انوینٹ نہیں کرنا ویل. دنیا میں بڑے سکسیسفل سسٹم چل رہے ہیں، ہم نے ان کو ہی بیسکس پہ جانا ہے اور ان کو فالو کرنا ہے. اگر ہم جائیں گے بیسکس پہ اور فالو کریں گے تو جس کا کام ہے اسی کو ساجے، ہر کوئی اپنے اپنے دائرہ کار میں رہے، تو یہ ملک بالکل اس کے اندر پوٹینشل بھی ہے اور اس کے اندر ہر طرح کی کیپیبلٹی ہے. بہت شکریہ. مساوات، آپ نے کہا کہ مساوات درس جو کہ اسلام بھی دیتا ہے نہیں ہے. اس کا حل کیا ہے؟ ہمارے پاس 1 منٹ ہے، پھر اس کے بعد پروگرام ختم ہوگا. جی، میں اپنے چٹھا صاحب کی بات کو ہی آگے بڑھاتا ہوں. جیسا کہ انہوں نے فرمایا ہے کہ جو ہے نا پاکستان میں کوئی بھی ادارہ جو ہے نا ان خطوط پہ کام نہیں کر رہا جن پہ ان کو کرنا چاہیے. جیسے کہ پوری دنیا میں جو ممالک ہیں یا جو ادارے ہیں، جو فلاحی ریاستیں ہیں، وہ جیسے اپنا کام کر رہے ہیں. یہ پاکستان میں پرابلم یہی ہے کہ جن کے پاس اختیار ہے یا صاحب اختیار ہیں یا جن کو لیجسلیشن کا اختیار ہے، وہ دیکھا دیکھی ایک دوسرے کی طرف جو ہے نا ملک کو اندر سے اندر جو ہے نا وہ نقصان پہنچا رہے ہیں، جو کہ اپنی ذمہ داری کو پوری طریقے سے جو ہے نا نبھا نہیں رہے. تو جس کی وجہ سے پاکستان جو ہے نا دن بدن جو ہے نا پیچھے کی طرف جا رہا ہے، تنزلی کی طرف ہے. یہ سب سے بڑی تنزلی کی طرف جا رہا ہے. دونوں بھائیوں کا بہت شکریہ. پروگرام ہم یہاں سے ختم کرتے ہیں کہ چٹھا صاحب نے کہا کہ برابری کے حقوق، اور آپ نے کہا ہے کہ ہمیں بالکل صحیح ہو کے کام کرنا پڑے گا ورنہ ہمارا نقصان ہی ہوگا. پروگرام یہاں ہم ختم کرتے ہیں. ناظرین،